उगाई गई आतंकवाद की फसल अब पाकिस्तान के लिए आत्मघाती स्वरूप ले चुकी है। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा के उत्तरी वजीरिस्तान जिले में एक बहुत बड़ा आत्मघाती बम हमला हुआ है। बताया जा रहा है कि इसमें पाकिस्तानी सेना के 13 से अधिक जवानों की मौत हुई है, जबकि 2 दर्जन से अधिक लोग घायल बताए जा रहे हैं। पाकिस्तानी फौज पे जो हमले किए उसमें 6 फौजी हलाक हुए, लेकिन अभी जो मुझे इत्तला आई है उसके मुताबिक ये भी बताया गया है कि 3 कर्मचारी भी इस दौरान शहीद हुए हैं। ब्रेकिंग न्यूज से आपको शिमाली वजीरिस्तान की तहसील मीर अली में धमाका हुआ है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने धमाके की तस्दीक कर दी है। अपडेट करें हम खबर से, शिमाली वजीरिस्तान की तहसील मीर अली है जहां धमाका हुआ है और बीएलए ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है। हाउ डू वी मूव फॉरवर्ड काकर साहब, कैसे इस दहशतगर्दी से निपटा जाए? देखिए जी, बहुत शुक्रिया शहजाद मुझे इनवाइट करने का। मेरे ख्याल में एक तो जो माशरे के अंदर ये तकसीम है। तो दोस्तों एक बार फिर से बीएलए ने पाकिस्तान की आर्मी पर कामयाब स्ट्राइक कर दी है, जिसमें पाकिस्तान आर्मी के 13 से ज़्यादा जवान मारे गए हैं, क्योंकि बलूचिस्तान में इस वक्त हालात लगातार बिगड़ रहे हैं। पाकिस्तान की फौज हालात को कंट्रोल करने में पूरी तरीक़ा से असफल हो रही है। जिस तरह से बलूचिस्तान में हालात बिगड़ रहे हैं उसे लेकर के पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त काफ़ी ज़्यादा चिंतित है, क्योंकि बलूचिस्तान के लोग पूरी तरीक़ा से पाकिस्तान की फौज से आज़ादी चाहते हैं, जिसके लिए वो संघर्ष कर रहे हैं। तफसीलात मैं आपको पेश कर देता हूँ। कोयटा, कल्लात और साहिजी में ये हमले हुए और इसमें 22 जून को कोयटा के इलाके डगारी में बलोच लिबरेशन आर्मी की एक गश्ती टीम का सामना जो है वो पाकिस्तानी काबिज फौज के साथ हो गया, और ये उस वक्त हुआ जब वो पाकिस्तानी फौज इलाके में पेशकदमी कर रही थी। पाकिस्तानी फौज और बीएलए के कर्मचारियों के दरमियान आमने सामने लड़ाई जो है वो हुई, और ये लड़ाई काफ़ी देर तक जारी रही। और इस लड़ाई में पाकिस्तानी फौज के कुछ जो सिपाही हैं वो हलाक हुए, कुछ जख्मी हुए, और इसी दौरान बलोच लिबरेशन आर्मी के कर्मचारी जमशेद उर्फ रिजवान वो शहीद हो गए। इसी दौरान जो है इसी दिन 22 जून को ही कल्लात में कोह के इलाके में बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने काबिज पाकिस्तानी फौज पर शदीद नौयत के हमले किए। ये हमले उस वक्त किए जब पाकिस्तानी फौज जो है वो जारहियत की गर्ज से यानी पेशकदमी कर रही थी, और कर्मचारियों ने उस वक्त काबिज फौज की मोटरसाइकिल और गाड़ियों पर मुश्तमिल जो काफिला था उसको आईईडी हमलों में निशाना बनाकर नुकसानात से दोचार किया। शाम के वक्त यानी 22 जून की ही बात हो रही है, शाम के वक्त बीएलए के कर्मचारियों के 2 दस्तों ने पाकिस्तानी फौज के पैदल एहलकारों पर, जो पैदल फौज थी, उसको एक नाले में घेर कर दोनों तरफ से हमला किया। स्ट्रैटेजी देखें इनकी आप, स्ट्रैटेजी दोनों तरफ से हमले किए, जिसमें पाकिस्तानी फौज के 6 एहलकार जो है वो मौका पर हलाक और कई जख्मी हो गए। पाकिस्तानी फौज के साथ ये लड़ाई 1 घंटे तक जारी रही, और इस लड़ाई में बलोच लिबरेशन आर्मी के कर्मचारी नौरूज उर्फ किंग नजीब शहीद हुए। 20 जून को नाजरीन दश के इलाके लंगासी में बलोच लिबरेशन आर्मी के कर्मचारियों का सामना पाकिस्तानी फौज से उस वक्त हुआ जब बीएलए के जो कर्मचारी हैं वो तंजीमी काम के सिलसिले में सफ़र पर थे। पाकिस्तानी फौज और कर्मचारियों के दरमियान फिर दू बदू लड़ाई हुई, उसमें पाकिस्तानी फौज जो है उसको काफ़ी नुकसानात उठाने पड़े। इसी दौरान पाकिस्तानी फौज के साथ लड़ते हुए मुनव्वर बेग जो है वो शहीद हो गए। ये भी बता दूं कि मुनव्वर बेग जख्मी हो चुके थे, लेकिन उसके बावजूद वो लड़ते रहे आखिरी सांस तक। दूसरी खबर यह है कि दक्की जो है बलूचिस्तान में का ज़िला है, वहाँ से 3 अफराद की मसख शुदा लाशें जो है वो बरामद हुई हैं, और तीनों लाशें जो है वो गोलियों से छनी पाई गई हैं। और लेवी ज़राए का ये कहना है कि नाना साहब ज़ियारत के करीब नदी है, उसके इलाके से 3 अफराद की जो है वो लाशें मिली हैं।
تینوں کو گولیاں مار کر قتل کیا گیا ہے. خیال یہی کیا جا رہا ہے کہ یہ جبری طور پر گمشدہ کیے ہوئے لوگ جو ہے ان کی لاشیں پھینکی گئی ہیں اور دکھاتے یہ ہیں کہ جی یہ وہ ہیں سرمچار ہیں جو پاکستانی فوج نے مار دیے ہیں, ان کو پھر دہشت گرد کا نام دیتے ہیں. اسی طرح ناظرین, مستونگ میں جو ہے وہ معدنیات لے جانے والی گاڑی پر مختلف مقامات پر مسلح افراد نے حملہ کیا. حملوں میں ریکوڈک پروجیکٹ کے لیے سامان لے جانے والی 3, سیندک پروجیکٹ کے لیے 1 اور نوشکی پدر سے اسٹیل ملز کے لیے معدنیات لے جانے والی ایک گاڑی کو نشانہ بنایا گیا. مستونگ میں ایک ہفتے کے دوران ناظرین معدنیات لے جانے والی 16 گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا, 16 گاڑیوں کو. اسی طرح سے جبری لاپتہ کا سلسلہ بھی بدستور جاری ہے اور خاران جو ہے وہاں سے خبر آئی ہے کہ پاکستانی فورسز جو ہے ان کے ہاتھوں 2 افراد کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا ہے. یہ دونوں نوجوان ہیں اور جو مقامی ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ وڈ جو ہے اس کی چیک پوسٹ پر یہ واقعہ پیش آیا تو فورسز نے وہاں ناکہ بندی کی ہوئی تھی اور اس دوران نوجوانوں کو روکا اور اپنے ساتھ لے گئے اور بعد میں ان کی کوئی اطلاع نہیں ہے کہ یہ کہاں ان کو لے جایا گیا, یہ کہاں ہے. لڑکوں کی شناخت جو ہے وہ عاصم ولد موسیٰ خان اور اسرار ولد فقیر محمد کے نام سے ہوئی ہے اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ کوئی نیا سلسلہ نہیں ہے جبری طور پر لاپتہ کیے جانے کا اور نہ آخری اس وقت لگ رہا ہے جب تک آزادی نہیں ہوتی تو اس وقت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا. دوسرا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ڈاکٹر دین محمد بلوچ جو ہے ان کی گمشدگی کو 16 سال گزر چکے ہیں. آپ پاکستانی معاشرے میں بدقسمتی سے پاکستان میں ایک طبقہ جو ہے نا وہ ابھی بھی ریشنلائزیشن آف وائلنس یا اپیزمنٹ کے آرگومنٹس جنریٹ کرتا ہے. جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو مجھے ایسے کچھ سیاسی رہنما, کچھ سماجی رہنما, کچھ میڈیا کے لوگ وہ سموک سکرین کا کردار ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ جو ایول ہے, جو ٹیرر ہے, جو پاپولیشن کو ٹیررائز کرنے والے لوگ ہیں, قاتل ہیں, ان کا تذکرہ تو نہیں کرتا بلکہ ان وجوہات کی طرف جانے کی کوشش کرتا ہے یا بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ دراصل یوں سوشیو اکنامک کنڈیشنز موجود ہیں جس کے نتیجے میں یہ تمام دہشت گردی پھل پھول رہی ہے. بدقسمتی یہی ہے. میرے خیال میں ایک نیشنل کوہیژن کی ضرورت ہے. بائی اینڈ لارج یہ نہیں ہو سکتا کہ دنیا میں جو ہے نا 25 کروڑ ہمارے کیس میں پاکستانی اکٹھے ہو جائیں اور کسی بھی APS کے واقعے کے بعد بھی سارا پاکستان اکٹھا نہیں تھا, میجورٹی تھی, میجورٹی. لیکن اس سے پہلے ڈیوائڈ زیادہ بڑی تھی نا, گڈ طالبان بیڈ طالبان, ایٹ لیسٹ وہ کافی حد تک ختم ہوئی تھی. اب جو ہے نا یہی آپ کو بلوچستان کے حوالے سے بھی چاہیے کہ ایک میجورٹی جو ہے نا پارلیمان کے اندر, سوسائٹی میں, انٹیلیجنشیا میں وہ ایک طرف ہو جائیں. ریسنٹلی آپ دیکھیں کہ لیکن میں ایک سوال یہاں پہ کر لوں کہ ملٹری ایکشن تو بلوچستان میں ایک عرصے سے جاری ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ اسموک سکرین جو ہے یہ اتنا بڑا ایشو ہے جس کی وجہ سے جب آپ کہتے ہیں ملٹری ایکشن ایک عرصے سے جاری ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ MO ڈائریکٹریٹ نے وہاں پہ فوج ڈپلوائے کی ہوئی ہے کیا جیسے میران شاہ وغیرہ تھا, ایسا تو نہیں ہے معاملہ. تو اب ملٹری ایکشن وہ ہے, یہی وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جس سے کنفیوژن اتنی بڑی ہو جاتی ہے کہ لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ جی ایک تسلسل سے فوج وہاں پہ پچھلے 20 سالوں سے آپریشن کر رہی ہے اور ابھی تک وہاں پر یہ وائلنس کنٹرول نہیں, اور ایسا قطعاً نہیں ہے. لیکن جیسے IBOs تو ہوتے ہیں نا, جیسے ابھی بتایا اس دن پریس کانفرنس میں بھی کہ خیبر پختونخوا میں بھی ہیں اور بلوچستان میں بھی ہیں. ملٹری ایکشن میں فرق ہے. جی یہ تفریق, یہی میرا گلہ رہتا ہے کہ میں اپنے دوستوں کو کہتا ہوں, وہ ناراض ہو جاتے ہیں, ان کی اناؤں کو ٹھیس پہنچ جاتی ہے کہ دیکھیں آپ سیکیورٹی کے جو نوانسز ہیں, اس کے جو جاگنز ہیں, اس کی جو اپلیکیشن ہے, ان کا یہ ادراک نہیں ہے اور ہم ایک پورا کا پورا بیانیہ بنا دیتے ہیں. IBO, ملٹری آپریشن, کاؤنٹر انسرجنسی, یہ تمام وہ فریزز ہیں جس کی اپلیکیشن کے نتائج ہیں. اگر ہم یہ کہیں کہ جناب 20 سال سے ملٹری آپریشن ہو رہا ہے اور اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا تو اس کا تاثر اور اس کا نتیجہ کچھ اور ہوگا. صحیح. تو دوستو جس طرح سے بلوچستان میں اس وقت حالات خراب ہو رہے ہیں اسے دیکھ کر کے پاکستانیوں کا کہنا ہے کہ حالات لگاتار بگڑ رہے ہیں جو کہ پاکستان کے لیے کافی زیادہ خطرناک ہیں.
जो कि आने वाले दिनों में भी बेहतर नहीं हो सकते। पाकिस्तानी मीडिया का कहना है कि जिस तरह के हालात इस वक्त बलूचिस्तान में हो चुके हैं, उससे पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा माहौल बिगड़ चुका है, क्योंकि बलूचिस्तान में लगातार पाकिस्तान की आर्मी को अटैक किया जा रहा है और बीएलए के लोग अपने इसमें कामयाब भी हो रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। पाकिस्तान की आर्मी के बहुत सारे जवान अब तक मारे जा चुके हैं। पाकिस्तानी मीडिया का कहना है कि बलूचिस्तान में हालातों को बेहतर नहीं किया जाता है तो आने वाले दिनों में इसके नतीजे और ज़्यादा खतरनाक होने वाले हैं, क्योंकि बीएलए इस वक्त अपना रौद्र रूप दिखा चुकी है। यही कारण है कि बीएलए अपनी कामयाबी के साथ ऑपरेशन लॉन्च कर रही है, जिसमें पाकिस्तान की आर्मी को पूरी तरीक़ा से अटैक किया जाता है। पाकिस्तान की आर्मी के अब तक कई सारे जवान मारे जा चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान की फ़ौज अपने लोगों को भी सुरक्षा नहीं दे पा रही है। आपकी क्या राय कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चाहें अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।